हुकूमत की मुआशी कारकर्दगी की इक्तिसादी सर्वे रिपोर्ट पेश कर दी गई। बेशतर अहदाफ हासिल न हो सके, मलबा, सैलाब, अमनो अमान और धरनों पर डाल दिया गया। हुकूमती कारकर्दगी पर बात करेंगे वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन से। रावलपिंडी इस्लामाबाद मेट्रो बस सर्विस का इफ्तिताह हो गया। कराची के अवाम सवाल कर रहे हैं कि मुल्क के सबसे बड़े शहर में पब्लिक ट्रांसपोर्ट के मंसूबे कब शुरू किए जाएंगे। कारकुन की जेरे हिरासत हलाकत के बाद एमक्यूएम की योम शोक की अपील पर कराची आज बंद रहा। और दहशतगर्दी के मुजरिमों की सजाओं पर अमल दरामद सुस्त रवि का शिकार है। 5 माह में सिर्फ 27 दहशतगर्दों को सजाए मौत हुई। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। प्रोग्राम में सबसे पहले बात करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर की। माली साल 2014-15 की इक्तिसादी जायजा रिपोर्ट पेश कर दी गई है और यूं रवां माली साल के दौरान हुकूमती कारकर्दगी के एदाद-ओ-शुमार सामने आ गए हैं। इक्तिसादी सर्वे रिपोर्ट का इजरा वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए किया और कुछ देर में हमारे साथ इसहाक डार साहब मौजूद होंगे। उनसे तफसीली बात करेंगे मुख्तलिफ इंडिकेटर्स के हवाले से आइंदा आने वाले साल में कैसी इकोनॉमिक कारकर्दगी रहेगी, आवाम के उस पर क्या फायदे होंगे। लेकिन उससे पहले इस तफसीली रिपोर्ट के हवाले से बात हो जाए जिसमें मईशत के तमाम शोबों में हुकूमती कारकर्दगी का इहाता किया गया है। पहले इस रिपोर्ट के चंद अहम नुकात से आपको आगाह कर दें। सबसे अहम नुकता मुआशी तरक्की की शरह नमू यानी जीडीपी ग्रोथ रेट है जो 4.24% रही, जबकि हुकूमत ने यह हदफ 5.1% रखा था। ये नंबर हुकूमत के अपने टारगेट से तो नीचे है, मगर गुज़िश्ता अदवार में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में जो कारकर्दगी रही उससे बहरहाल नून लीग की परफॉर्मेंस बेहतर है और ये मुसलसल दूसरा साल है कि हुकूमत इस हवाले से अपना ही हदफ जो मुकर्रर करदा हदफ है उसमें उसे हासिल करने में नाकाम हो रही है, मगर गुज़िश्ता हुकूमत से कारकर्दगी बेहतर दिखा रही है। मईशत के 3 अहम शोबे ज़राअत, मैन्युफैक्चरिंग और खिदमात हैं। ज़रई शोबे में तरक्की की शरह मुकर्रर करदा हदफ से 3.3 के मुकाबले में 2.9% रही। गुज़िश्ता माली साल में ज़रई शोबे का हदफ 3.6% रखा गया था और 2.1% शरह नमू रही थी। खिदमत के शोबे में तरक्की की शरह 5% रही, हदफ 5.2% था। गुज़िश्ता माली साल में खिदमात के शोबे में हदफ 4.5% के मुकाबले में शरह नमू 4.3% रही थी। मैन्युफैक्चरिंग शोबे में तरक्की का हदफ 6.5% रखा गया था और ये वो शोबा है जिसमें बड़ी मायूस कुन कारकर्दगी रही है और इस शोबे का बराह रास्त ताल्लुक बहुत ज़्यादा है अवाम की फलाह व बहबूद से, एम्प्लॉयमेंट से, रोज़गार से, और इसमें 6.5% टारगेट के अगेंस्ट जो शरह रही है ग्रोथ की वो 3.17% रही है। मुस्लिम लीग नून बड़ा जाना जाता है कि ये मैन्युफैक्चरिंग के हवाले से, इंडस्ट्री के हवाले से इनकी बड़ी अच्छी पॉलिसीज़ होती हैं, मगर उसके बावजूद मायूस कुन कारकर्दगी रही है। अपने ही अहदाफ के मुकाबले में मायूस कुन कारकर्दगी नजर आई है। हुकूमती हल्के हदफ के उसूल में नाकामी का जिम्मेदार सैलाब, धरनों और अमन अमान की सूरत हाल को करार दे रहे हैं, जबकि इंडस्ट्रियल सेक्टर में मायूस कुन कारकर्दगी का जिम्मेदार एक बड़े विंटर सीजन को और गैस की सप्लाई को भी करार दे रहे हैं। इक्तिसादी सर्वे रिपोर्ट में कहा गया है कि अगस्त 2014 में धरनों की वजह से फाइनेंस डिवीजन की जानिब से वजारत दाखिला और इस्लामाबाद पुलिस को 760 मिलियन रुपयों यानी कि 76 करोड़ से जायद की इजाफी ग्रांट्स दी गई। 5 अगस्त को शरह मुबादला 98 रुपये 20 पैसे था जो 25 अगस्त को 103 रुपये 19 पैसे हो गया। यानी धरनों की वजह से जो रुपए की कदर है उसमें भी कमी आई और ज़र मुबादला के ज़खायर पर भी असर पड़ा। IMF प्रोग्राम के चौथे रिव्यू के प्रोग्राम में भी इस वजह से ताख़ीर हुई कि धरने दिए जा रहे थे और कई अहम शख्सियात के पाकिस्तान के दौरे मनसूख हुए, जिससे सरमायाकारों के एतमाद को ठेस पहुंची। मईशत के बेशतर सेक्टर्स में एहदाफ हासिल ना कर पाना यकीनन मायूस कुन है, ताहम इससे भी ज़्यादा तशवीशनाक बात यह है जिस पर इसहाक डार साहब का दूसरा ओपिनियन है, मगर उनसे बात करेंगे कि मुल्क में बेरोजगारी की शरह 13 बरस की बुलंद तरीन सतह पर है। आज अखबारात में इस बात को रिपोर्ट किया गया। इसहाक डार साहब का एक अलग पॉइंट ऑफ व्यू इस पर है जिस पर मैं कह रहा हूं कि हम बात करेंगे, मगर ये इदादो शुमार हुकूमती इदारे पाकिस्तान इदारा शुमारियात की जानिब से सामने आए हैं। 1 जून को वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत होने वाले कौमी इक़्तिसादी काउंसिल के इजलास में प्रेजेंटेशन में बताया गया कि मुल्क में बेरोजगारी की शरह बढ़कर 8.3% हो चुकी है, जिसका मतलब यह है
کہ مسلم لیگ نون کے حکومت کے 2 برسوں میں बेरोजगारों की تعداد में तकरीबन 15 लाख का इजाफा हुआ है। इस नंबर में फर्क क्यों है, इस पर भी बात करेंगे। आने वाले बजट में किस तरीके से बेहतरी आएगी, इस पर भी बात करेंगे। और नून लीग की क्या पॉलिसी है, तफसील से बात होगी। इसहाक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कुछ देर में जहांगीर तरीन साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। इसहाक साहब बहुत शुक्रिया कि आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सर बहुत बड़ा नंबर है, 8.3 8.1% ये प्रेजेंटेशन कहती है। आप कहते हैं कि इंप्रूवमेंट आई है बेरोजगारी के नंबर में, क्योंकि इसको कुछ अलग तरीके से कोट कर दिया गया, वो कोई प्रेजेंटेशन थी या एस्टिमेट था, मगर 15 लाख का तकरीबन फर्क आता है अगर दोनों नंबर्स में देखा जाए। ये एनईसी का चीफ इकोनॉमिस्ट और आपके नंबर में इतना ज्यादा फर्क क्यों है? शाहजेब साहब, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस पे प्लानिंग डिवीजन जो है उसने तफसील से, एनईसी की जो डॉक्यूमेंट है वो प्लानिंग डिवीजन जो है वो तैयार करता है, और प्लानिंग डिवीजन के सेक्रेटरी ने तफसील से बताया कि वो एक उनके इकोनॉमिस्ट की प्रोजेक्शन थी। जो इकोनॉमिक सर्वे जो है वो एक एक्चुअल और फैक्चुअल जो है पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के नंबर्स के ऊपर और दूसरे जो कंट्री के अदारे हैं उनके यानी अदाद शुमार के ऊपर मबनी होता है। और उन्होंने उसकी तस्हीह की और उसको क्लैरिफाई किया कि वो एक प्रोजेक्शंस के तौर पे दैट हतमी नंबर नहीं थे। और दूसरा एनईसी में वो एक यानी एडिशनल इंफॉर्मेशन के तौर पे प्रोजेक्शन शेयर की गई थी, जो कि एनईसी की जो ऑफिशियल प्रेजेंटेशन या ब्रीफिंग है उसका हिस्सा नहीं था। मैं आपके अभी व्यू सुन रहा था, ये तो 2 तरीके होते हैं हर बात करने के। आप फरमा रहे थे कि जी हुकूमत अपने ही अहदाफ को हासिल नहीं कर सकी, पर आप ये नहीं कह रहे कि ये 7 साल की हाईएस्ट ग्रोथ है पाकिस्तान की, ये भी एक हकीकत है। डॉक्टर साहब आपने सुना नहीं, डॉक्टर साहब आपने सुना नहीं, मैंने कहा पिछली हुकूमत से बेहतर परफॉर्मेंस है, मगर अपने अहदाफ को नहीं किया। मगर अच्छा, अगर डॉक्टर साहब मैं इस नंबर पे, अगर मादरत के साथ सिर्फ इस नंबर पे बात कर लूं कि अब मसला है कि अगर प्रोजेक्शन का मामला है 15, अगर अगले साल की बात होती तो एक अलग बात थी। अब 14-15 में ये जो भी चीफ इकोनॉमिस्ट साहब हैं, और एनईसी एक बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है, मुझे करेक्ट कीजिएगा अगर मैं गलत हूं, कि 64.6 मिलियन ये कहते हैं कि 6 करोड़ 46 लाख जो लेबर फोर्स है, जिसमें से 5 करोड़ 90 लाख लेबर फोर्स को एम्प्लॉयमेंट मिली है। अगर ये नंबर इधर उधर होता है तो 15 लाख लोगों को इन्होंने गलत एस्टिमेट किया। ये एनईसी इतनी इंपॉर्टेंट बॉडी है, प्राइम मिनिस्टर को रिपोर्ट करती है, प्रेजेंटेशन देती है, 15 लाख लोगों जो हैं बेरोजगार हैं या रोजगार हैं, इतना बड़ा नंबर गलत प्रेजेंटेशन दी गई इस साल की इनकी तरफ से। देखिए, उसने सेक्रेटरी प्लानिंग ने क्लियर किया है, ये उनके एक इकोनॉमिस्ट की जो भी इनकम्प्लीट है उसकी प्रोजेक्शन थी, लेकिन इकोनॉमिक सर्वे जो है वो एक हकीकत पे एक फैक्चुअल बेसिस के ऊपर प्रिपेयर होता है, उसमें तमाम हुकूमत के अदारे शामिल होते हैं और ये इंडिपेंडेंट एक प्रोसेस है, तो इसलिए उन्होंने अपनी क्लैरिफिकेशन दी है। अगर आप उसी पे सारी बहस करना चाहते हैं तो मेरा ख्याल है कि फिर आपको प्लानिंग डिवीजन के सेक्रेटरी को लेना चाहिए। मैं आपसे वाकई बजट पे बात करना चाहता हूं, बट ये नंबर थोड़ा सा डिस्टर्बिंग है, क्योंकि लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ है उसके नंबर्स बड़े डिसअपॉइंटिंग है। ये इतना बड़ा सोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट जो रोजगारी का जरिया है वो आया कहां से कि जो कहते हैं जी शाहजेब साहब, सबसे पहले तो ये है कि जो ओवरऑल जीडीपी ग्रोथ है आपने उसका जिक्र किया, उसमें लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग शामिल है, उसमें सर्विसेज भी शामिल है, उसमें एग्रीकल्चर भी शामिल है। ये इंप्रेशन नहीं होना चाहिए कि 4 मुख्तलिफ अहदाफ हासिल नहीं किए जा सके। उसका जो सम टोटल है सर्विसेज का, एग्रीकल्चर का और मैन्युफैक्चरिंग का, उसके नतीजे में पाकिस्तान की 7 साल में हाईएस्ट जीडीपी ग्रोथ है 4.24। ठीक है, हम अपने तमाम जो टारगेट्स हैं बड़े स्ट्रेच टारगेट्स रखते हैं और ये जानबूझ के रखते हैं। अगर हम लीन टारगेट से शुरू करेंगे, चाहे वो टैक्सेस की वसूली के महसूलात की रिकवरी के हो या वो जीडीपी ग्रोथ के हो, तो ऑब्वियसली लीन टारगेट से जो आपकी तमाम मशीनरी है और जो तमाम आपकी ब्यूरोक्रेसी है, जो तमाम आपके महकमे हैं, वो उसको उसी तरह अपने आप को परफॉर्म करेंगे। तो अगर आप इस तनासुर से देखेंगे कि क्या ये बेहतर है, तो आपको नजर आएगा कि हाँ, अब रीजंस आपने खुद ही फरमा दी हैं कि रीजंस हमने एक्सप्लेन की हैं। ये 4.24 शायद 5 ना भी अगर होता, क्योंकि इसमें कुछ लोकल हैं, जैसे फ्लड से 2014 के सितंबर के धरने की आपने बात की, वो एक वजह है, लेकिन आलमी मंडी में कीमतें भी काफी गिरी हैं, उसका एक अपना इम्पैक्ट है। आपके इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट है, आपकी कंट्री की जीडीपी जो साइज था, जो कि नॉर्मल हालात में 8% जो पिछले साल इन्फ्लेशन थी उसके बेसिस के ऊपर करीबन 29,000 बिलियन पे जाना था, वो कम होके वो आपका ऑलमोस्ट 27.6 पे आया। तो ये सारी चीजें इंटरकनेक्टेड हैं
میرا خیال ہے کہ آپ اس اگر تناسب سے دیکھیں گے تو آپ کو محض سے زیادہ کلیئرٹی ملے گی اس میں. اچھا مجھے اسحاق صاحب یہ بتائیے گا، اور ظاہر ہے آج پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بھی ایک بجٹ دیا گیا ہے اور جہانگیر ترین صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، میں ان کا بھی بڑا شکر گزار ہوں. بٹ ڈاکٹر صاحب اب یہ ازیوم کیا جائے کہ یہ اسٹیبلیشن کے 2 سال تھے اور اگلے 3 سال گروتھ کے سال ہوں گے، یہ ازیوم کیا جائے کہ آپ جو اب اگلا بجٹ دینے والے ہیں وہ بڑا گروتھ اورینٹڈ ہوگا اور اکانومی اب گروتھ کی طرف جائے گی؟ جی شاہزیب صاحب بالکل آپ نے صحیح فرمایا ہے کہ ہماری ڈکلیئرڈ جو ہم نے روڈ میپ قوم کے ساتھ شیئر کیا تھا وہ سب سے پہلے تھا کہ پاکستان کو پہلے مالی سال میں جون 14 میں جو پریڈکٹڈ اینڈ کیلکولیٹڈ ڈیفالٹ تھا اس سے پاکستان کو بچانا. اور آپ نے دیکھا کہ فروری 14 تک جو پریڈکشن تھی وہ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر 8 ارب سے کم سطح پر آ چکے تھے. تو اگر وہی سلسلہ جاری رہتا جس میں سے اسٹیٹ بینک کے پاس صرف 2.7 ارب ڈالر تھے، وہ اب جون 14 تک باقی ڈیفالٹ کی طرف ملک نے جانا تھا، لیکن اس سارے ٹرینڈ کو ریورس کیا گیا. تو ہمارا پہلا سال مالی سال کا تھا کہ پاکستان کو عالمی جو ادائیگی ہیں اس میں ڈیفالٹ سے بچانا. نمبر 2 ہمارا ٹارگٹ تھا کہ پہلے 2 سال میں جو کہ میکرو اکنامک انسٹیبلٹی پاکستان کی انٹرنیشنلی اناؤنس ہو چکی تھی، تمام ایکسٹرنل فلوز بند ہو چکے تھے، آپ کے تمام دنیا کے جو ڈیولپمنٹ پارٹنرز آپ سے کاروبار کرنا بند کر چکے تھے، وہ تمام اس کو ریورس کر کے اپنے ایک پینفل ہم نے پولیٹیکل کاسٹ پے کی، ہم نے مشکل ترین فیصلے کیے، ہم نے جو پولیٹیکل جو تمام موومنٹ تھی اس میں ہم نے تانے سنے. لیکن اگر ملک کو ٹھیک کرنا ہے تو یہ تمام کام کرنے ضروری تھے. آپ نے دیکھا آج اللہ کے فضل سے پہلے 2 سال میں آپ اب انٹرنل یا ڈومیسٹک یا پی ایم ایل این کسی کی بات نہ سنیں. جو انٹرنیشنل ادارے پاکستان کی اکانومی کے بارے میں اب اسٹیبلٹی ظاہر کرتے جو آپ اناؤنس کر چکے، آپ بھی اسی کا ذکر کر رہے ہیں کہ مستحکم ڈائریکشن میں ہم جا چکے ہیں. ابھی ہمارا جو سفر ہے جو اس آنے والے مالی سال 1 جولائی سے چند دنوں میں شروع ہوگا، اس میں ہمیں گروتھ اور امپلائمنٹ جنریشن کی طرف ہمارا 3 سال کا پروگرام ہے. اور انشاءاللہ اس حوالے سے آپ کو کل کے پاکستان کے بجٹ مالی سال 15-16 میں اس کی چیزیں آپ کو انشاءاللہ دیکھنے میں ملیں گی. ڈاکٹر صاحب کیونکہ آج پاکستان تحریک انصاف ذرا کرٹیکل ہے آپ کے، اور انہوں نے کچھ پروپوزلز بھی دیے ہیں. جہانگیر ترین صاحب جو آپ اس بات سے اگری کرتے ہیں کہ 2 سال ایک اسٹیبلائزیشن کا فیس ہے، اس سے تو کوئی ڈس اگری نہیں کرتا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں اکانومی بہت زیادہ مس مینج ہوئی تھی، آپ اتفاق کرتے ہیں کہ وہ اسٹیبلائزیشن آئی ہے اور گروتھ پاتھ کے اوپر اگلے 3 سال میں ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے کہ اکانومی چلے گی، اور جو کورس آف ایکشن ہے حکومت کا اس سے متفق ہیں آپ؟ غالباً ترین صاحب سے ہماری جو رابطہ منقطع ہوا ہے. مگر اسحاق صاحب آپ کے اگر اکانومی کو گروتھ پاتھ پہ لے کے جانا ہے، میں بھی دیکھ رہا ہوں کہ جو انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ہے اکانومی میں وہ 13-14 اور 14-15 میں وہ تقریباً فلیٹ ہے، 15% کے آس پاس ہے. اکانومی کی گروتھ کے لیے بہت لازمی ہے کہ جو آپ کا 17-18 کا ٹارگٹ ہے کہ 22-23% پہ جائے، اس کی طرف کم از کم ایک پیش رفت ہو. وہ پیش رفت نہیں ہو رہی انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی میں. صاحب یہ آپ کو یاد ہوگا 12-13 پہ ہمارا پاکستان کی تاریخ میں جو ہماری انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی لوئسٹ تھی 12.4%. یہ اس میں جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ پہلے جب تک آپ کی اسٹیبلٹی نہیں ہوگی شاہزیب صاحب آبویسلی پاکستان میں انویسٹمنٹ تو لوگ نہیں دیکھیں گے. اب آپ کے تمام انڈیکیٹرز بہتر ہوئے ہیں، آپ 7 سال کے بعد انٹرنیشنل جو بانڈ مارکیٹ میں واپس گئے ہیں، 9 سال کے بعد آپ انٹرنیشنل سکوک مارکیٹ میں واپس گئے ہیں، آلموسٹ 3 سے 4 سال کے بعد تمام عالمی اداروں نے آپ سے کاروبار دوبارہ شروع کیا ہے. اب پاکستان کی طرف انویسٹمنٹ کی طرف دیکھا جا رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ جاپان کا جو انٹرنیشنلی کریڈیبل ادارہ جیٹرو ہے اس نے کہا کہ پاکستان از لائکلی ٹو بی سیکنڈ چوائسز پلیس فار فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہو سکتا ہے کہ اگر ہم اسٹیٹ فاسٹ رہیں، سیاست کو اپنا دور رکھیں معیشت سے، معیشت کے لیے ایک کنسنسس اور اکنامک چارٹر ہونا چاہیے. میں بار بار چارٹر آف اکانومی کی بات کرتا ہوں. اگر آپ کے چونکہ منقطع ہو گیا، اگر تحریک انصاف یا کوئی بھی اور جماعت ہمارے بجٹ کی پریزنٹیشن کے بعد اچھے کو تجاویز دیں گی، ابھی تو مجھے ان سے کچھ نہیں ملا. اگر آج انہوں نے اپنا شیڈو بجٹ دیا تو میرے پاس ابھی تک کاپی نہیں ملی. ڈاکٹر صاحب آج کیونکہ آج آپ بھی بہت زیادہ مصروف تھے اور رابطہ بھی ہو گیا. ترین صاحب ڈاکٹر صاحب بڑے کنوینسڈ ہیں کہ ہمارے ریویوز بھی اچھے آ رہے ہیں اور ہم معیشت کو اسٹیبلائز کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں. اگلا راستہ گروتھ کا راستہ ہے. آپ کی طرف سے انپٹ بھی ویلکم کر رہے ہیں. آپ اگری کرتے ہیں، آپ انڈسٹریلسٹ بھی ہیں، معیشت کو بھی بہت اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں کہ ایک اسٹیبلائزیشن لے کے آئی ہے یہ حکومت. دیکھیں اسٹیبلائزیشن آپ جو ڈیفینیشن کی بات ہوتی ہے، صرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو انہوں نے ہدف خود مقرر کیے تھے
ان میں سے میرا خیال ہے 90% ہدف جو ہے وہ اس میں بری طرح ناکام ہو گئے ہیں وہ وہاں پہنچنے کے لیے. تو یہ میں نہیں کر رہا, انہوں نے جو اپنے لیے ٹارگٹ سیٹ کیے تھے وہاں بھی نہیں یہ پہنچ سکے. اور جہاں تک ہمارا شیڈو بجٹ ہے, ڈار صاحب اگر سن رہے ہیں تو ان کو میں ابھی کہتا ہوں کہ میں اگلے 15 منٹ میں آپ کو یہ ای میل کر دوں گا تاکہ آپ اس کو تسلی سے دیکھ سکیں. اور ہم نے بڑا ڈیٹیل ایکسرسائز کی ہے, مگر ہمارا بجٹ اور ڈار صاحب کے بجٹ میں زمین آسمان کا فرق ہے. مجھے سب سے بڑا یہ جو سب سے بڑا فرق ہے جو آپ ڈیزل کے اوپر سیلز ٹیکس 12.5% پہ لے کے آ رہے ہیں, اگر آپ بتا سکیں کہ یہ ڈیفیسٹس بھی نہیں ہوں گے, خسارہ بھی نہیں ہوگا, اور حکومت اپنے کام بھی کر لے گی. اور یہ آپ کیونکہ آپ نے بڑا, میں دیکھ رہا تھا کہ آپ ایمفسائز کر رہے تھے اس بات پہ کہ اس سے اکانومک انجن چل جائے گا, انڈسٹریل بڑی زبردست گروتھ ہو جائے گی. تو اگر آپ ڈاکٹر صاحب کو بتا سکیں 12.5% سے کیسے معاملہ بنے گا ڈیزل کے اوپر اگر اتنا کم میں عرض کروں جی, دیکھیں ہم اس کو 12.5% پہ کر رہے ہیں. ہم تمام GIDC کو ودرا کر کے 0 پہ لے آئیں گے, اور ہم کارپوریٹ ٹیکس ریٹ کو جو اس وقت 34% ہے ہر سال 5% کاٹ کے 3 سال میں 20% پہ لے آئیں گے, تاکہ وہ جو کمپنیاں چلاتے ہیں, انڈسٹری چلاتے ہیں, ٹیکس دیتے ہیں, ان کو ہم بچت کرائیں تاکہ وہ ری انویسٹمنٹ کریں. اس سے پہلے سال میں 240 ارب روپے کا خسارہ ہوتا ہے. اس خسارے کو پورے کرنے کے لیے ہم نے باقاعدہ ایک پروگرام دیا ہے جس میں ٹیکس ایگزیمپشنز کو ودرا کرنے سے 100 ارب روپیہ ملتا ہے. ہمیں نادرا کی لسٹ کے اوپر پہلے سال میں 8 لاکھ ٹیکس پیئرز کو نوٹس بھیج کے اس میں سے تقریباً 3 لاکھ یا 2.5 لاکھ جو ہیں جن کو ہم ٹیکس وصول کر سکیں گے, اس میں سے 72 ارب روپے بنتا ہے. ہم جو لیکیجز FBR کی بند کریں گے جو تقریباً ہمارے خیال سے 190 ارب ہے, اس میں سے ہم صرف 40 ارب روپے کی اس وقت بات کر رہے ہیں, وہاں سے 40 ارب روپے لیں گے. ہم ونڈ فال پروفٹ ٹیکس سے 13 ارب روپے لیں گے. ہم پراپرٹی ٹیکس کے اوپر, پراپرٹی کی سیل اور پرچیز کے اوپر, پروفٹ کے اوپر جو کیپٹل گین ٹیکس لگائیں گے وہاں سے 10 ارب روپے لیں گے, اور اس کا بھی ٹوٹل 240 ارب روپیہ بنتا ہے. تو ہم نے بڑا رسپانسبل بجٹ پیش کیا, مگر ایک انقلابی بجٹ ہے کہ ہم انڈسٹری کو اور ایگریکلچر کو گروتھ فیز میں دکھانا چاہتے ہیں. ہم ان کے اوپر سے بوجھ ہٹانا چاہتے ہیں. یہ جو ہماری آپ نے سب فگرز دیکھے جو یہ پورے نہیں کر سکے, انہوں نے انفارچونیٹلی اپنے پچھلے 1 سال میں انڈسٹری کا گلا گھونٹ دیا ہے. جو لوگ پہلے سے ٹیکس دے رہے ہیں ان کے اوپر ٹیکس برڈن اور استعمال کر دیا ہے. GIDC سے انہوں نے ہماری ایکسپورٹ سیکٹر کو یہ بالکل نان کمپیریٹو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ چیزیں ہم ہٹائیں گے تاکہ ہماری انڈسٹری اور ہمارے ایگریکلچر گرو کرے. صاحب آپ نے کیونکہ پروپوزلز دیے ہیں اور نمبرز کے ساتھ دیے ہیں, عام طور پر پاکستان میں معیشت پہ ڈیبیٹ ہوتی ہے اور سیاسی ہو جاتی ہے, مگر آپ نے کیونکہ بڑے نمبرز بھی دیے ہیں, میں چاہوں گا اسحاق ڈار صاحب سن بھی رہے ہیں, کل بجٹ بھی انہیں پیش کرنا ہے. اسحاق ڈار صاحب آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو بات کی گئی ہے اس سے ٹیکس بیس بھی بڑھانے کی بات کر رہے ہیں, انڈسٹریل گروتھ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم ایسے ایسے جگہ پر ٹیکس کم بھی کریں گے, بیس بھی بڑھا دیں گے, کہ معاملہ بہتر رہے گا؟ یہ شاہزیب صاحب کاش کے جہانگیر ترین صاحب کوئی ہفتہ 10 دن پہلے یہ چیزیں بھیج دیتی. آج تو میں اپنی بجٹ اس وقت اسپیچ کی تیاری کر رہا ہوں, لیکن میں نے آپ کو ابھی کہا ہے کہ اگر کوئی بھی سینسیبل چیز ہوگی اور وہ سائنٹیفکلی پروو ہوگی کہ ہو سکتی ہے تو انشاءاللہ ہم اس کو کنسیڈر کریں گے. یہ ان کی پارٹی موجود ہے جہانگیر صاحب کی دونوں ہاؤسز میں, یہ اپنے تجاویز ان کے لیے بھیجیں. کاش کی یہ ہفتہ 10 دن مجھے پہلے بھیجتے, کیونکہ سیاست میں پہلے کہا کو معیشت سے دور رکھنا میری اولین ترجیح ہے. اور میں نے ان کے ساتھ اور اسد عمر صاحب کے ساتھ کئی دفعہ یہ ذکر کیا ہے کہ ہمیں اکانومی کے اوپر ایک کنسنسس پوری جماعتوں کو بیٹھ کے مل کے کرنا چاہیے. کوئی عقل کل نہیں ہوتا, اور کولیکٹیو وزڈم از آلویز بیٹر. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو فرما رہے ہیں کہ جی ہدف, یہ وہی بات ہے کہ یا تو یہ کہہ دیں کہ میں مثال دیا کرتا ہوں کہ 10% گلاس کو ہم نے 70% بھر لیا, یہ کہیں گا نہیں 30% ابھی بھی خالی ہے. ہدف ہم نے ہمیشہ کہا ہے کہ اسٹریچ ٹارگٹ رکھتے ہیں, لیکن یہ حقیقت بھی جہانگیر صاحب کو معلوم ہے کہ 7 سال کی ہائیسٹ GDP گروتھ ہے. تو اس لیے اس کو پازیٹیو اینگل سے میرا خیال ہے کہ اس بحث میں جائے بغیر ڈاکٹر صاحب صرف ایک نقطہ, کیونکہ دیکھیں ویسے بہت زیادہ ایسے انڈیکیٹرز ہیں جو اکانومک گروتھ کے لیے اور انڈسٹری کی گروتھ کے لیے بڑے اچھے ہو گئے ہیں. انٹرسٹ ریٹ بہت زیادہ لو ہیں, اور معاملہ اس وقت نظر آتا ہے کہ اوور آل جو بزنس کانفیڈنس ہے اگر اس کو امپروو کرنا ہے تو اس کے لیے جو ترین صاحب کا ایک پروپوزل ہے کہ ہم ہر سال 5% سے کارپوریٹ ٹیکس گھٹائیں گے. دوسرا کیونکہ انٹرسٹ ریٹ لو ہیں تو کاسٹ کم ہوگی. دوسرا پروپوزل دے رہے ہیں کہ ڈیزل کے اوپر 12.5% کر دے, جس سے بھی ایک پمپ ہوگی انڈسٹریل گروتھ. یہ 2 پروپوزل آپ کو سمجھ میں آتے ہیں جہانگیر ترین صاحب؟ چیزیں آئسولیشن میں نہیں ہو سکتی, اور ٹی وی کے اوپر ایسی چیزوں کے فیصلے نہیں ہوتے.
ہر چیز کو پراپر اسٹڈی کر کے اس کی فائنینشیل امپیکٹ نکالا جاتا ہے اور ہر پرپوزل کے پیچھے کئی صفحات کی ورکنگ ہوتی ہے اور فائنینشیل ورکنگ کے ساتھ ہی آپ فیصلہ کرتے ہیں کیونکہ ہم سب امین ہیں کہ اس قوم کے لیے ہم وہ فیصلے کریں جو کہ اس ملک کی بہتری کا ذریعہ بنے. اگر ان کے کوئی اچھی تجاویز ہوں گی، ورکیبل ہوں گی، کریڈیبل ہوں گی، امپلیمنٹیبل ہوں گی، اس کو ضرور ہم کنسیڈر کریں گے. یہ کس کا دل نہیں چاہتا کہ ہم 20% پہ کارپوریٹ ٹیکس نہ لائیں؟ کس کا دل نہیں چاہتا کہ ہم ٹیکسوں کو کم نہ کریں؟ یہ جہانگیر ترین سے بڑے بڑے کاروبار کرتے، گارنٹی کر دیں مجھے کہ 20% پہ وہ ریونیو وہی آئے گا جو ابھی آ رہا ہے. ایک کیلکولیٹڈ رسک لیا جا سکتا ہے نا، تو میں ان کے ساتھ ہوں. اچھا ترین صاحب یہ اسحاق ڈار صاحب کی جو بات ہے، نہیں شاہزیب، میں ڈار صاحب سے میں عرض کرنا چاہتا ہوں. ایک تو بہت خوشائن بات ہے کہ ڈار صاحب نے ہمارے پروپوزل کو بڑے پازیٹیو طریقے سے لیا ہے. میں سجیسٹ یہ کرتا ہوں ڈار صاحب ابھی بھی لیٹ نہیں ہے، یہ میں آپ کو اپنے پروپوزل آج ای میل کر دیتا ہوں. آپ ابھی بجٹ پیش کریں گے، آپ اپنا بجٹ پیش کریں. ہاں میں آپ کے پروپوزل کل بجٹ پیش کرنے کے بعد اسٹڈی کروں گا. فائنانس میں کوئی بھی ہو میں آپ کو کل بھیج دوں گا. نہیں بٹ ترین صاحب یہ معاملہ ہے، ترین صاحب مسئلہ یہ ہے جو ڈار صاحب کہہ رہے ہیں، مجھے صرف یہ بتائیے گا کہ مسئلہ یہ ہے. ایک پازیٹیو بات کرنا چاہ رہا ہوں. جی کیجئے. میں ایک پازیٹیو بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ اپنے بجٹ پروپوزل دے دیں، ہم نے اپنے بنا لیے. اس کے بعد ہم اسمبلی میں ان تمام بجٹ پروپوزل کو لے کے آئیں گے آپ کے ساتھ. ہم چاہیں گے کہ ہم آپ کے ساتھ بیٹھیں کیونکہ ہم نے اس کے اوپر بڑی محنت کی ہے. اس کے پیچھے سائنٹیفک بیسس ہے، اس کے اوپر کاغذ ہی کاغذ ہیں، ایکسل کی اسپریڈ شیٹس وغیرہ ہیں جنہوں کو یہ مگر ترین صاحب مجھے ایک بات بتائیے گا. ترین صاحب جو بڑی سمپل سی بات ہے کہ ایسے وقت میں جب حکومت کو ایگزسٹنگ ٹیکس پیئرز پر کہ یہ ایڈیشنل ٹیکس لگانا پڑ رہا ہو وار آن ٹیرر کے حوالے سے اور یہ سب چیزیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو 20% تک لے کے جائیں گے 3 سال میں، تو پریکٹیکل کیسے؟ اور 12.5% آپ کر دیں گے جبکہ حکومت کو جب قیمتیں آئل کی کم کرتی ہے تو سیلز ٹیکس بڑھا دیتی ہے. پریکٹیکل کیسے ہے یہ آئیڈیا؟ دیکھیں پریکٹیکلسٹی ہے کہ میں نے آپ کو ابھی عرض کیا ہے کہ ان ٹیکس ریلیف سے 240 ارب کی ریلیف ملے گی اور ہم نے ساتھ 240 ارب کے پروپوزل دے دیے ہیں جو ہم پوری ڈیٹیل موجود ہے. ڈار صاحب کے ساتھ میں بیٹھنے کو تیار ہوں، فیس ٹو فیس، ون آن ون اینڈ ود مائی ہول ٹیم آلسو، تاکہ ہم آپ کو بیٹھ کے ایکسپلین کر دیں. ڈار صاحب آپ دھرنے کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے بڑا بیٹھے سب معیشت کے لیے بھی اس کا حل نکال سکتا ہوں، تو ہم اس کو بھی اسی اسپرٹ کے ساتھ دیکھیں گے جیسے ہم نے ان کے پرپوز جوڈیشل کمیشن کا حل نکالا تھا. اور وہ جہانگیر ترین صاحب اس میں بڑے پرو ایکٹیولی ان کی کنٹریبیوشن تھی اس معاملات کو سلجھانے میں. اگر ملک کی انٹرسٹ میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، ان کی پارٹی یا کوئی اور بھی پارٹی یا میرا کوئی ساتھی پارلیمنٹ میں کوئی بھی پرپوزل ہوگا جو کہ پاکستان کے لیے بہتر ہوگا، ورکیبل ہوگا، سائنٹیفکلی پروو ہوگا، میں اس کو بائنڈنگ اپ اسپیچ میں ہمیشہ کسی بھی وزیر خزانہ کے لیے ایک اپرچونٹی ہوتی ہے کہ وہ اپنی چینجز تجاویز میں کر سکتا ہے اور اس کے بعد بھی ووٹنگ شروع ہوتی ہے، پروسیس شروع ہوتا ہے. میں ان کو اشور کرتا ہوں کہ سبجیکٹ ٹو ایکوریسی، کریڈیبلٹی، اور جیسے آپ نے کہا کہ ایک رسک فری کوئی پرپوزل ہوگی تو انشاءاللہ کیوں نہیں کریں گے. ہم سب کا پاکستان ہے اور پاکستان کی بہتری کے لیے ہم کام کر رہے ہیں. زبردست، آپ ہمیں فارملی انوائٹ کریں، میں پوری ٹیم اپنی لے کے آؤں گا. مگر ایک بنیادی بات میں کرنا چاہتا ہوں کہ اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے پولیٹیکل ول. مجھے رابطہ کرتے 10 دن پہلے کاش آپ مجھے رابطہ کرتے، ابھی بھی ہم انشاءاللہ کام کریں گے. چلیں سر، اٹس نیور ٹو لیٹ. آپ اگر کل اسپیچ کر بھی دیں میں ایک فائنل ورڈ عرض کرنا چاہ رہا ہوں. وہ یہ ہے کہ اس کو اچیو کرنے کے لیے پولیٹیکل ول کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمیں ایف بی آر کو اٹانومس کرنا ہوگا، سیاسی مداخلت سے پاک رکھنا ہوگا، اور اس کے اوپر ہم نے اپنے بجٹ میں 25 ارب روپے مختص کیے ہیں اس کو ڈیولپمنٹ کرنے کے لیے، اس کی انفراسٹرکچر بنانے کے لیے، آئی ٹی بیسڈ کٹنگ ایج ٹیکنالوجی لانے کے لیے، تاکہ ہم اپنا ایف بی آر کو ایک ورلڈ کلاس ادارہ بنائیں جیسے کہ ناظرہ ایک ورلڈ کلاس ادارہ بن گیا ہے. اب ڈار صاحب اگر آپ یہ کرنے کو تیار ہیں، ہم آپ کے ساتھ بیٹھنے کو بھی تیار ہیں. جہانگیر ترین صاحب، میری صرف یہی دعا ہے کہ اسی طرح کے سسٹمیٹک، کنسرٹڈ بائی ڈیزائن ایک کانسپریسی کے ذریعے پاکستان کے میں ریگڈ الیکشن کی جو مت تھی جو اب ٹوٹ چکی ہے، اسی طرح خدا نہ خواستہ آپ کی یہ ساری پرزمپشن وہ بھی ایک مٹی کے ایک تودے کی طرح نہ گر جائیں. میں آپ کے ساتھ ہوں، یو نو مائی مائنڈ اینڈ یو نو مائی سوچ. آئی ول بی ود یو. اگر پاکستان کے لیے آپ یا کوئی اور جماعت، میں ریپیٹ کر رہا ہوں، وائنڈنگ اپ اسپیچ سے پہلے جس میں ہمارے پاس 10-12 دن ہوں گے، اگر ہمارے پاس کوئی اچھی تجویز ہوگی، میں اور ہماری حکومت اور وزیر اعظم ول بی ہیپی ٹو. یہ بڑی اچھی بات ہے سر، یہ بڑی اچھی بات ہے کہ آپ دونوں کی طرف سے کہ معیشت پر
सियासत की नहीं बात हो रही है। दोनों कह रहे हैं कि जी बिल्कुल कोऑपरेशन के लिए तैयार हैं। जहांगीर तरीन साहब, आप जल्दी से ईमेल कर दीजिए इसहाक डार साहब को। डार साहब ने कमिटमेंट दी है कि वाइंडिंग अप स्पीच से पहले और उसके बाद जो दिन है डिबेट के, उसमें आपकी जो तजावीज़ें शामिल की जाएंगी। ज़ाहिर है मईशत के हवाले से आप प्राइवेट सेक्टर की ग्रोथ के लिए जो प्रपोजल्स दे रहे हैं और 240 अरब रुपए उसके बावजूद बचा रहे हैं, तो डार साहब को जरूर प्रपोजल भेजेगा। वो कह रहे हैं प्रैक्टिकल हुए तो उसको जरूर शामिल किया जाएगा। मैं आप दोनों का बहुत, मगर मैं एक बात सिर्फ एक बात कह दूं शाहजेब कि हमारी जो ये जो एक बाय डिजाइन धांधली है उसकी जो कहानी है, हम ये प्रूव कर रहे हैं जुडिशियल कमीशन में, और उसका वो डार साहब समझ रहे हैं कि वो शायद बुत उसका टूट गया है। वो तरीन साहब चीफ जस्टिस साहब ने कह दिया एक हफ्ते में फैसला आ जाएगा तो बेहतर है, और जुडिशियल कमीशन के फैसले का इंतजार करें। डार साहब, चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि मैं जंगीर साहब फैसला तो सुना ही नहीं रहा, मैं तो सिर्फ अर्ज कर रहा हूँ कि ये तो अब साबित हो चुका है। अभी तक आप सबूत नहीं पेश कर सके, एक सबूत पेश नहीं कर सके। कर दिए सर, हमने कर दिए। अब देखें आगे क्या होता है। अभी तक आप सिस्टेमिक प्रॉब्लम्स में है, जिसके लिए पार्लियामेंट्री कमेटी आपकी तजवीज मेरा ख्याल है बन चुकी है। डार साहब और तरीन साहब मेरा ख्याल है फॉलो नहीं कर रहे, क्योंकि मैं ये एफर्ट लीड कर रहा हूं तो मैं थोड़ा सा ज्यादा जानता हूं। एक हफ्ते में फैसला आ जाएगा। मैं कह रहा हूं बड़े अच्छे नोट पर आप दोनों की मईशत पे बात हुई है तो सियासत में नहीं उलझते। हम उम्मीद करते हैं पाकिस्तान के लिए अच्छा होगा जब आप दोनों ही एक मईशत बहुत अच्छी समझते हैं, पाकिस्तान का मैं आ जाऊंगा। बहुत शुक्रिया जहांगीर तरीन साहब, बहुत शुक्रिया इसहाक डार साहब। हम उम्मीद करते हैं कि इससे मस्बत ही आउटकम आए। और मईशत के हवाले से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इनपुट हैं, जो भी वो बजट देना चाहती है, जहांगीर तरीन साहब ने तफसील से बताया और कह रहे हैं कि हमने बाकायदा तौर पर बारीक बीनी से ये प्रपोजल्स तैयार किए हैं। सागदार साहब कह रहे हैं कि हम उस पर इनपुट लेने को तैयार हैं। 10 दिन पहले देते तो बेहतर था, मगर अभी भी दें तो हम इसको इनकॉर्पोरेट करेंगे जो भी चीजें मजबूत होगी। प्रोग्राम एक ब्रेक शामिल करते हैं, उसके बाद मजीद टॉपिक पर गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम में अब शामिल करते हैं रावलपिंडी इस्लामाबाद मेट्रो बस सर्विस मंसूबे की, जिसका इफ्तिताह वजीर आजम नवाज शरीफ ने आज इस्लामाबाद में किया। इस मंसूबे का संगे बुनियाद गुज़िश्ता साल 23 मार्च को वजीर आजम नवाज शरीफ ने ही रखा था और अपनी इब्तिदा ही से तनकीद की जद में आने वाले इस मंसूबे के बारे में अवामी राय में अब वाज़ेह तब्दीली देखी जा रही है। इसकी तामीर के दौरान पेश आने वाली मुश्किलात ने लोगों को इस पर तनकीद पर मजबूर किया, लेकिन जब यह मंसूबा हकीकत में बदला तो इसके बारे में अवाम की राय भी बदल गई है। वफाकी और पंजाब हुकूमत के इश्तराक से 44 अरब रुपए से जायद की लागत से तैयार होने वाले इस मंसूबे को, और ये वो लागत है जो क्लेम की गई थी। शहबाज शरीफ साहब एक और नंबर इस हवाले से देते हैं। रावलपिंडी इस्लामाबाद के शहरी अब एक बड़ी सहूलत के तौर पर इस मंसूबे को देख रहे हैं। रावलपिंडी इस्लामाबाद मेट्रो बस सर्विस का रूट 23 किलोमीटर तवील है और इस रूट पर जदीद तर्ज के 24 स्टेशन बनाए गए हैं। रावलपिंडी सदर से इस्लामाबाद पब्लिक सेक्रेटेरिएट तक का फासला 50 मिनट में तय होगा, जबकि इस सिग्नल फ्री रूट का किराया महज 20 रुपए रखा गया है, जिसके लिए वफाकी और पंजाब हुकूमत सालाना 2 अरब रुपए की सब्सिडी फराहम करेंगे। इब्तिदाई तौर पर इस रूट पर 68 एयर कंडीशन बसें चलाई जाएंगी, बाद में इसमें इजाफा किया जाएगा। एक अंदाजे के मुताबिक इस प्रोजेक्ट से रोजाना औसतन 1.5 लाख मुसाफिर इनमें बसों में सफर कर सकेंगे। काबीना डिवीजन और इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन और पाक सेक्रेटेरिएट के 60,000 मुलाजमीन इससे बराह रास्त मुस्तफीद हो सकेंगे। मंसूबे की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने कहा, अभी कराची की ग्रीन लाइन, कराची में भी मेट्रो बस सर्विस इंशाल्लाह वफाकी हुकूमत शुरू करने वाली है और वहाँ पे ग्रीन लाइन जो है हम शुरू करने का इरादा रखते हैं और वहाँ पे भी इंशाल्लाह ये हम कराची के अवाम को तोहफा देंगे ताकि कराची के अवाम भी एक अच्छी सवारी जो है वो हासिल कर सकें। खटक साहब को भी मैं कहूँगा कि हमें बताएं, हम इंशाल्लाह पेशावर में भी मेट्रो बस बना देंगे आपको इंशाल्लाह। आपने देखा कि परवेज खटक साहब को भी ऑफर कर रहे थे कि हम एक वहां पर भी मेट्रो बस बना देंगे, जबकि शहबाज शरीफ साहब का कहना था कि 5 माह तक इस मंसूबे में रुकावट डाली गई। मंसूबे की 9 माह में तकमील का वादा पूरा कर दिया, यानी कि 14 माह में मुकम्मल हुआ। 5 माह जो रुकावटों का जिक्र कर रहे थे वो धरने के हवाले से था। पाकिस्तान की तरक्की के लिए उनका कहना था कि चारों इकाइयों को मिलकर काम करना होगा। शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि तकरीब में तमाम सूबों की नुमाइंदगी एजाज की बात है। मेट्रो बस मंसूबा दुनिया की बेहतरीन मंसूबों में से एक है और इस पर 39 अरब रुपए माफ कीजिएगा खर्च हुए और 2 अरब रुपए की बचत हुई। जहां नून लीग इस मंसूबे पर बहुत खुश है और इसका भरपूर क्रेडिट भी ले रही है, वहीं सियासी तनकीद से कतई नजर
इस शोबे के जो माहिरीन हैं वो भी इस मंसूबे पर कहीं कहीं तनकीद करते नजर आते हैं। एक तनकीद ये भी हो रही है कि इस मंसूबे में बेज़ाब्तियां की गई हैं, और इसके अलावा ये भी तनकीद हो रही है कि ये मंसूबा मुकर्ररा मुद्दत में पूरा नहीं किया जा सका, जिसका जवाब आज शहबाज शरीफ साहब ने अपने अंदाज में दिया। इसके अलावा ये सवाल भी जन्म ले रहा है कि क्या नून लीग की तरजीह सिर्फ सड़कें बनाना है? तालीम और सेहत के मैदान में इतने वसी और गिरा कदर मंसूबे क्यों शुरू नहीं किए जा रहे? पंजाब में दर्सगाहों और अस्पतालों की सूरत हाल में बेहतरी कब आएगी? पंजाब के अवाम को पीने का साफ पानी कब मुहैया होगा? दीगर मंसूबों की बात की जाए तो वहां ऐसे मंसूबे क्यों नहीं शुरू किए जाते अगर दीगर सूबों की बात की जाए? मगर एक अहम सवाल यहां यह पैदा होता है कि दीगर सूबों में भी सेहत का, तालीम का बुरा हाल है, और शायद पंजाब से बुरा हाल है, मगर वहां ना तो इन मंसूबों पर इतनी अच्छी तवज्जो दी जाती है, ना ही सड़कों पर तवज्जो दी जाती है। सिंध हो, बलूचिस्तान हो या खैबर पख्तूनख्वा, सड़कों की तामीर और ट्रांसपोर्ट के लिए कोई इनकलाबी इकदाम नहीं किया गया। मुस्लिम लीग नून रावलपिंडी और इस्लामाबाद से पहले लाहौर में भी मेट्रो बस चला चुकी है, जबकि पंजाब हुकूमत ने इसी नौयत का मंसूबा मुल्तान में भी शुरू करने की मंजूरी दे दी है। लेकिन ऐसे मुल्क में जो दूसरे सूबे हैं वहां पर बड़े सबसे ज्यादा आबादी वाले और सबसे ज्यादा महसूलात पैदा करने वाले शहर कराची के शहरी ये सोचने पर मजबूर हैं कि वफाकी और सूबाई हुकूमत कराची के ट्रांसपोर्ट के संगीन मसले की तरफ ध्यान क्यों नहीं देते। परवेज खटक की हुकूमत ने तो अनाउंस कर दिया कि पेशावर में भी मंसूबे बनाए जाएंगे और आवाम को इस किस्म की सहूलियात मुहैया की जाएंगी, मगर कराची के शहरी इस किस्म की अनाउंसमेंट से या इस किस्म के मंसूबे से क्यों महरूम है? वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने कराची के अवाम से आज नहीं, इससे पहले भी ये वादा किया था। कराची के अवाम आज भी इन वादों के वफा होने का इंतजार करते हैं। कराची के अवाम सोचते हैं कि जहां नए जमानों में नई नई सहूलतें पैदा हो रही हैं, वो खटारा बसों से चिंची रक्षों में मुंतकिल हो चुके हैं। सिंध हुकूमत के लिए ये सोचने का मुकाम है कि मुसलसल 7वें साल इक़्तिदार में रहते हुए उन्होंने 2 करोड़ से ज़ायद आबादी के इस शहर की ट्रांसपोर्ट निज़ाम के मेयार को बेहतर बनाने के लिए क्या इक़दाम किए। कराची के अवाम को सिर्फ सिग्नल फ्री सड़कें नहीं, उन पर मयारी पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी चाहिए। वफाकी हुकूमत पंजाब हुकूमत के इश्तराक से अगर ऐसे मंसूबे शुरू कर सकती है तो मुल्क के दीगर बड़े शहरों के लिए उसको आगे बढ़कर किरदार अदा करना होगा, और सिर्फ वफाकी हुकूमत को नहीं करना होगा, मुल्क की सूबाई हुकूमतों को भी साबित करना होगा कि वो पंजाब हुकूमत की तरह इंटरेस्टेड हैं अवाम के ट्रांसपोर्ट के मसाइल को बेहतर करने के लिए। पंजाब में लाहौर में अगर मेट्रो बस शुरू हुई और उसके बाद पिंडी इस्लामाबाद प्रोजेक्ट शुरू हो गया है और उसके बाद मुल्तान प्रोजेक्ट शुरू होने जा रहा है, तो क्या वजह है किसी और सूबे में अवाम की फलाह के लिए, अवाम की ट्रांसपोर्ट के लिए कोई भी एक मंसूबा, तकमील तो दूर की बात, इब्तिदाई मराहिल में भी नहीं नजर आता। दूसरे सूबों के लिए सोचने का मकाम है, और खासतौर से सबसे बड़े शहर कराची की में जो हुकूमत कर रही है सिंध हुकूमत, उसके लिए भी सोचने का मुकाम है। प्रोग्राम में एक ब्रेक और उसके बाद जिक्र होगा। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने आज यौम सोग मनाया और कामयाबी से मनाया, क्योंकि आज कराची बंद रहा। क्या मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की मकबूलियत की तरफ ये सारी बातें इशारा करती हैं? इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। में बात हो जाए कराची की, जहां आज मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कारकुन वसीम दहलवी की पुलिस हिरासत में हलाकत के खिलाफ पार्टी की कॉल पर यौम सोग रहा। यहां यह बात काबिल जिक्र है कि 11 मार्च को 9-0 पर छापे के बाद से पहली मरतबा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से कारोबार और ट्रांसपोर्ट बंद रखने की अपील की गई है, जिसके जवाब में आज शहर के बेशतर कारोबारी मराकज बंद रहे और सड़कों पर ट्रैफिक ना होने के बराबर रही। माजी में भी कई मरतबा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से सोग और हड़ताल की अपील के बाद हुकूमत सिंध की जानिब से ये बात की जाती रही कि किसी को जबरदस्ती कारोबार और ट्रैफिक बंद कराने नहीं दिया जाएगा, क्योंकि माजी में नामालूम अफराद की तरफ से जिबरी तौर पर शहर बंद कराने के वाकयात सामने आते रहे। 11 मार्च को मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के मरकज 9-0 पर छापे के बाद शहर में अफरा तफरी फैल गई थी। वाक़े के बाद शहर में कारोबारी सरगर्मियां, स्कूल और ट्रांसपोर्ट मुअत्तल हो गई थी, जिसके बाद रेंजर्स की जानिब से अवाम से अपील की गई थी कि किसी भी नाखुशगवार वाक़े की इतला रेंजर्स हेल्पलाइन पर दी जाए। लेकिन आज बरोज जुमेरात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की कॉल पर काफी अरसे बाद शहर कराची ने भरपूर शटर डाउन और पहिया जाम देखा। आज कराची यौम सोग के मौके पर कारोबार जिंदगी मुअत्तल होने से एक तासुर तो यह उभरा है कि कराची में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का असर रसूख
اب بھی برقرار ہے کیونکہ 11 مارچ کو متحدہ کے مرکز 90 پر چھاپے اور وہاں سے جرائم پیشہ عناصر کی گرفتاری کے بعد یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا کہ متحدہ قومی موومنٹ کی اپیل پر شہریوں نے ایسا بھرپور رد عمل دیا ہو، لیکن بہت زیادہ یہ تجزیے دے جا رہے تھے کہ متحدہ قومی موومنٹ کا اثر و رسوخ کم ہو رہا ہے، متحدہ قومی موومنٹ کی اپنی تنظیم سازی کمزور پڑ گئی ہے، اور کچھ واقعات ایسے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے متحدہ قومی موومنٹ کا جو اپنا ووٹر ہے وہ محسوس کرنے لگا ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ کو وکٹمائز کیا جا رہا ہے، جس کا نتیجہ NA 246 کے انتخابات میں بھی نظر آیا تھا۔ کیا معاملہ ہے؟ کیا متحدہ قومی موومنٹ دوبارہ ریکور کر رہی ہے؟ متحدہ قومی موومنٹ کا اثر و رسوخ ابھی تک قائم ہے؟ بات کرتے ہیں مظہر عباس صاحب سے۔ مظہر عباس صاحب بہت شکریہ۔ متحدہ قومی موومنٹ یوم سوگ کی کال دے اور شٹ ڈاؤن ہڑتال ہو، کوئی ایسا ناخوشگوار واقعہ بھی نہ ہو، کیا اثر و رسوخ ابھی تک واپس ریکور ہو رہا ہے یا گیا ہی نہیں تھا، موجود تھا متحدہ قومی موومنٹ کا؟ نہیں شادب، بالکل آپ نے ٹھیک کہا، اور NA 246 کی جو آپ نے مثال دی تو وہ ان کا ایک طرح سے انہوں نے اپنے آپ کو دوبارہ ری آرگنائز کیا اور ری ایشور کیا اور لوگوں نے ان پہ اعتماد کا اظہار کیا۔ لیکن آج کی جو یوم سوگ تھا وہ دو طرح سے اہم تھا۔ ایک تو یہ کہ اس وقت MQM کے یونٹ اور سیکٹرز جو ہیں وہ بند ہیں، ان کے دفاتر کھلے نہیں ہیں، ان کے بے شمار لڑکے جو ہیں وہ انڈر گراؤنڈ ہیں، بہت سے لوگ جو ہے لاپتہ ہیں۔ ایسے میں MQM نے جو اپیل کی تھی تو انہوں نے ایک طرح سے اپنے آپ کو ٹیسٹ کیا اور پھر انہوں نے دیکھا کہ ان کی آرگنائزیشنل کیپیبلٹیز ان سیکٹرز اور یونٹس میں ابھی بھی موجود ہیں یا نہیں ہیں، اور وہ جس طریقے سے آپ نے خود کہا کہ آج تقریباً میرا خیال ہے خاصی مؤثر ان کا یوم سوگ رہا، حالانکہ کئی جگہ پہ ہمیں نظر آیا کہ پیٹرول پمپ جو ماضی میں شاید بند ہوتے تھے آج اس طریقے سے بند نہیں تھے، اور اس طریقے سے MQM نے غالباً کوشش بھی نہیں کی۔ انہوں نے ایک اپیل کی اور ظاہر ہے جس طرح ان کی ایفیکٹونیس وہ اپنی انہوں نے دیکھی تو نظر یہ آتا ہے کہ MQM کے پاس یہ NA 246 سے لے کے آج کے واقعے تک متحدہ قومی موومنٹ نے کوئی تصحیح کی ہے؟ کیونکہ آپ بھی خود تجزیہ دیتے رہے ہیں کہ جی کچھ چیزیں ہیں جو متحدہ کو تصحیح کرنے کی ضرورت ہے، یا پھر ووٹر کی طرف سے ایک جینوئن فیلنگ ہے کہ کچھ نہ کیونکہ وہ بار بار کہتے ہیں ہمیں وکٹمائز کیا جا رہا ہے، ہمارے خلاف سازش ہے، کوئی فیلنگ ہے ایسی جس کا ریئیکشن نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں شاہزیب بھائی، اگر آپ کو یاد ہو کہ پچھلے 10-15 دن میں MQM نے شہر کے مختلف جگہوں پہ پانی کے کرائسس کے حوالے سے کارنر میٹنگز کی ہیں اور باقاعدہ مظاہرے کیے ہیں، تو میرا خیال ہے وہ دراصل ان کی ری آرگنائزیشن کا حصہ تھا MQM کا۔ اور اب اگلے چند ماہ میں لوکل باڈیز الیکشنز ہونے جا رہے ہیں تو MQM یہ ایشور کرنا چاہتی ہے کہ لوکل باڈیز الیکشن MQM کے لیے سب سے اہم ہوتے ہیں، تو اگر لوکل باڈیز الیکشن وہ جیت جاتے ہیں آئندہ سپٹمبر یا اکتوبر میں تو یہ میرا خیال ہے MQM کا اصل ریوائیول جو ہوگا وہ لوکل باڈیز ہوگا، اور اس طریقے سے اگر وہ ریوائیو کر جاتے ہیں تو پھر MQM کو بالکل یہ یقین ہو جائے گا کہ لوگوں کی مکمل حمایت ان کو حاصل ہے۔ بہت شکریہ مظہر عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، تجزیہ دے رہے تھے، اور پروگرام کے آخر میں ذکر ہو جائے 16 دسمبر کے واقعے کے بعد فیصلہ کیا گیا تھا کہ دہشت گردی سے نجات کے لیے دہشت گردوں کو پھانسیاں دی جائیں گی، مگر نمبر جو سامنے آیا ہے 139 جو ابھی تک پھانسیاں دی گئی ہیں، صرف 27 دہشت گردی کی پھانسیاں ہیں، جبکہ باقیہ پھانسیاں اغوا برائے تاوان کے مجرموں کو، ریپ کے مجرموں کو، اس کے علاوہ جو عام دوسرے قتل ہیں اس کے مجرموں کو دی گئی ہیں۔ تو دہشت گردی کو کس حد تک یہ پھانسیاں ٹارگٹ کرتی ہیں، یہ نمبرز اس کی کوئی ویسی پکچر نہیں دکھاتے جس قسم کا حکومت کی طرف سے عزم کا اظہار کیا گیا تھا۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اب آپ سے ہمارا جو ریگولر پروگرام ہے اس میں تو پیر کے دن ملاقات ہوگی، لیکن کل اور پرسوں آپ سے بجٹ اور پوسٹ بجٹ ٹرانسمیشن میں ملاقات رہے گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔